बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। मुल्क में आइनी तरामीम पे हलचल मची हुई है। आज इलेक्शन कमीशन ने जो हुकूमत को एक सहूलत फराहम कर रही है कि मखसूस नशिस्तें किसी तरीके से हुकूमत के कैंप में दे दी जाए, वो आपस में बंदर बांट कर लें। माली गनीमत की तरह PTI की मखसूस नशिस्तें, जो सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फ़ैसला था कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाए, उन नशिस्तों पे इलेक्शन कमीशन बार बार मीटिंग कर रही है अपने आप को कि कानून के मुताबिक हम ये फ़ैसला कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि ये मखसूस नशिस्तें जो हैं वो जिस तरह पहले हुकूमत ने फ़ैसले से पहले आपस में बांट ली थी, इसी तरह हुकूमत में दोबारा बांट दी जाए ताकि उनका 2/3 अक्सरियत पूरा हो जाए, ताकि हुकूमत की 2/3 अक्सरियत जो है वो पूरी हो जाए। इधर आज ये इलेक्शन कमीशन का इजलास चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी बार वजाहत जारी कर दी है। 8 जजेज़ ने बहुत बड़ी वजाहत जारी की है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले जो 12 जुलाई का फ़ैसला हुआ है तो उस पे मनवान अमल किया जाए, और जो हुकूमत 2017 इलेक्शन एक्ट में तरमीम लेके आई है उस हवाले से जो सादा अक्सरियत से पास किया है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले का माजी के फ़ैसलों पे इतलाक़ नहीं होता, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट को, लिहाजा इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पे अमल करना होगा। तो ये एक वजाहत जारी करने के बाद जो वजाहत जारी की है उसकी तफसील मैं थोड़ी बता देता हूँ कि इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम को माजी की वजह बनाकर सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फ़ैसले को बेअसर नहीं किया जा सकता। ये सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी जजेज़ ने वजाहत आज जारी की है। अदालती मुख्तसर हुक्मनामे के बाद इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम का फ़ैसले पर कोई असर नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद का पाबंद है। ये सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेज़ ने क्लियर कर दिया है कि ये जो मखसूस नशिस्तें बनती हैं ये PTI को ये मखसूस नशिस्तें दी जाएँ। ये सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, और जो पार्लिमान ने एक 2017 इलेक्शन एक्ट सादा अक्सरियत से पास किया हुआ है उसकी कोई अहमियत नहीं है इस फ़ैसले पे। तो आज इलेक्शन कमीशन जो बैठा था कि किसी तरीके से मखसूस नशिस्तें जो हैं वो हुकूमती कैंप को दी जाएँ ताकि उनकी 2/3 अक्सरियत पूरी हो सके और वो आइनी तरामीम कर सके। मगर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी बार, वो भी इलेक्शन कमीशन ने जो दरख्वास्त डाली थी उसके कहने पे उसका जवाब दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने अपनी दूसरी मीटिंग जो है वो 21 अक्टूबर को रखी थी। आज 18 है, 3 दिन बाद। मगर जैसे ही सुप्रीम कोर्ट की वजाहत आई है तो उन्होंने ये दोबारा 19 अक्टूबर को तलब कर लिया। कल इलेक्शन कमीशन की कल दोबारा मीटिंग है सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद। इलेक्शन कमीशन जो अपने लिए एक रास्ता सेट कर रही है वो यही है कि इलेक्शन एक्ट 2017 पार्लिमान ने जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की है सादा अक्सरियत से, जो आर्डिनेंस के तौर पे, मतलब एक सादा अक्सरियत से जो पास किया है तरमीम को, उसके पीछे छुपने की कोशिश कर रही है। और सुप्रीम कोर्ट एक इदारा दूसरे इदारे को फॉलो नहीं कर रही, उसके फ़ैसले को नहीं मान रही। अदलिया के फ़ैसले को पूरे जितने भी इदारे हैं पाकिस्तान में, या सियासी जमातें हैं या जितने भी गवर्नमेंट के इदारे हैं, वो ले लेते हैं, उसको मान लेते हैं, मनवाना उस पर अमल कर लेते हैं। मगर इलेक्शन कमीशन, जैसा कि हम सबको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला जो 12 जुलाई का था मखसूस नशिस्तों के हवाले से 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच में 8-5 की अक्सरियत से जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो फ़ैसला सुनाया था उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन जो है वो बाकायदा फ़रीक के तौर पर लड़ रही है और PTI के पैरेलल जो है वो खड़ी हो गई है। तो अब ऐसा अब भी दिखाई दे रहा है, और हुकूमत जो है यहाँ पे इलेक्शन जो एक तो मखसूस नशिस्तों पे नज़रें रखी हुई हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब अगर राज़ी नहीं होते तो हमने जो है ये मखसूस नशिस्तें आपस में बांट लेनी है, और इलेक्शन कमीशन ने एक दिन में ये सारा प्रोसेस कंप्लीट करके उनको जो है मखसूस नशिस्तें दे देनी है। मगर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने अब दूसरी बार वजाहत करने के बाद फ़ैसले को ज़रा सख्त कर दिया है। उधर पार्लिमान है, पार्लिमान का जो कमेटी का इजलास चला रहा था, जो कमेटी इजलास था आइनी तरमीम के हवाले से, उसके बारे में जो खुर्शीद शाह की पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद खुर्शीद शाह की सदारत में हो रहा था, उसमें सैयद खुर्शीद शाह ने बयान जारी किया है, और जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे सारे आ गए हैं कि ये पार्लिमानी कमेटी का जो आइनी तरमीम के हवाले से इजलास था, तवील इजलास जो था, वो जो है मुत्तफ़िक़ा तौर पे मंजूर हो गया। मुत्तफ़िक़ा तौर पे कैसे मंजूर हो गया? पीपल्स पार्टी अपोजिशन मुकम्मल तौर पे इससे डिसएग्री कर रही है। अपोजिशन PTI और मौलाना फजल रहमान साहब वहाँ पे नहीं थे, तो ये मुत्तफ़िक़ा तौर पे नहीं हुआ। अब टाइम बड़ा हुकूमत के पास बड़ा कम रह गया है। हुकूमत चाह रही है कि उनकी मनपसंद जज आए, उनके मनपसंद जज आए, और उनकी मनपसंद वफाकी आइनी अदालत बने या वफाकी आइनी बेंच।
اس ٹائم پہ پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، MQM اور ان کی اتحادی جماعتوں نے منظور کر لیا ہے، اور یہ جو کمیٹی نے اپنا برڈن جو ہے وہ کابینہ کی طرف پھینک دیا ہے۔ اب کابینہ اس کو 2 دن میں، ایک آدھ دن میں، کیونکہ ٹائم بڑا شارٹ ہے، ایک تو ہمارے جو وزیر اعظم ہے وہ ملک سے 21 تاریخ کو باہر جا رہے ہیں، 21 سے 24 تک ان کا بیرونی دورہ ہے۔ اس سے پہلے حکومت کوشش کر رہی ہے کسی طریقے سے وہاں پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ 26 اکتوبر کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں، ان کا بڑا کم ٹائم رہ گیا، 1 ہفتے سے کم ٹائم ہے۔ اس دوران حکومت چاہ رہی ہے کہ یہ آئینی پیکیج، آئینی ترامیم آ جائے، اور جو آئینی کیسز ہیں وہ سارے جتنے بھی ہیں ان کی سربراہی جو ہے وہ نیا جج کرے، اور یہ چیف جسٹس اگر منصور علی شاہ صاحب کی ایز اے چیف جسٹس تعیناتی ہو بھی جاتی ہے تو آئینی جو بینچ ہے وہ چیف جسٹس جو ہے ان سے کچھ نہیں پوچھ سکے گا، ان کا اختیار نہیں ہوگا۔ ان کا آئینی بینچ کا اختیار جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کو دیا جا رہا ہے، وہاں پہ سب کچھ ہوگا اور اس میں حکومت کی مرضی کے ججز ہوں گے۔ تو یہ تھوڑا سا اختلاف یہاں پہ بھی آ رہا ہے کہ یہ کیسے مینیج کر پائیں گے ان 3 دن میں، اتنا بڑا عدالتی نظام کو یکدم چینج کرنا کچھ عجیب سا لگ رہا ہے۔ بہرحال اس ٹائم پہ جو حکومت کی مین کوشش ہونی چاہیے، مخصوص نشستوں پہ ان کی نظر نہیں ہونی چاہیے۔ اگر وہ پراپر طریقے سے آئینی ترامیم کرنے جا رہے ہیں، جب آپ آئینی ترامیم کو بھی الٹے طریقے سے کرو گے مگر غیر آئینی طریقے سے کرو گے تو وہ ایکسیپٹیبل کیسے ہوں گی؟ کل کو آپ کے گلے میں یہ پھندا پڑے گا۔ اس لیے اگر آپ نے آئینی ترامیم کرنی ہے تو بہترین راستہ آپ کے پاس یہی ہے کہ آپ اپوزیشن کو بٹھا کے رکھیں۔ ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب 3 دن آنیاں جانیاں لگی ہوئی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی اور حکومت کی ایک دوسرے کے ساتھ۔ اب یکدم جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پیچھے ہو گئے ہیں، اس کی بڑی وجہ یہی ہے، اس کو دوبارہ راضی کیا جا رہا ہے۔ آج بلاول بھٹو نے دوبارہ ملاقات کی ہے، کل رات کو وزیر اعظم نے ملاقات کی تھی۔ وہ پیچھے اس لیے ہٹ گئے ہیں کہ ان کے ممبر کو بھی اٹھایا جا رہا ہے، ان کے ممبران کو بھی اٹھایا جا رہا ہے، اور یہ بات پھیلائی آ رہی ہے کہ ان کی جماعت میں جو ہے بغاوت ہو گئی ہے۔ حالانکہ ان کے 2-3 بندوں کو پیسے دے کے خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور سننے میں آ رہا ہے کہ ان کے 1-2 ممبران پھسل بھی گئے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب نے حکومت کو خبردار کیا ہے کہ ایسی باتوں سے اجتناب کیا جائے، اراکین کو اغوا نہ کیا جائے، آپ کے پاس ٹائم بڑا کم ہے، اپنے ہی بندوں کو، ہمارے بندوں کو اور تحریک انصاف کے بندوں کو اٹھانا، زبردستی ووٹ کے لیے راضی کرنا، یہ کم از کم وارننگ دی ہے کہ اس سے ہٹ جاؤ ورنہ یہ پھر ہم آئینی ترامیم میں آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو کلیئر ہو گیا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب۔ اس کے بعد دوبارہ ملاقاتیں جاری ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس قومی اسمبلی کی 8 نشستیں ہیں، اور سینٹ کی جو ان کو بہت ضرورت ہے وہاں پہ 5 نشستیں ہیں۔ اس ٹائم پہ حکومت جو ہے وہ قاضی صاحب کا وہی جو قاضی صاحب نے ان کو ریلیف دیا ہے 63A، حکومت کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ آئینی ترامیم اگر یہ لانا چاہ رہے ہیں تو ان کے پاس جو یہ راستے اختیار کریں گے، ایک مخصوص نشستوں پہ ان کی نظر ہے۔ سب سے پہلے کوشش کریں کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ الیکشن کمیشن ہمیں دے دے، اور الیکشن کمیشن حکومت کو آسانی سے دے دے گی۔ وہ تو ہم سب کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس ٹائم پہ حکومت کی کوٹ میں ہے، حکومت کی جیب میں ہے، تو وہ ان کے لیے اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ مگر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کسی طریقے سے راضی کیا جائے، کیونکہ ان کے سینٹ میں بھی 5 ممبران ہیں۔ اگر ان کے ممبران کو خرید کے یا دباؤ میں لا کے ووٹ دیتے ہیں تو پھر تحریک انصاف اور PTI جو ہے وہ پروٹیسٹ کے لیے نکلے گی، حکومت کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو کوشش ہو رہی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب پہ، مگر لگ ایسے رہا ہے کہ مولانا صاحب تھوڑا پیچھے ہٹ گئے ہیں، کیونکہ اتنا پریشر ڈالنے کے بعد اتنی جلدی، کس چیز کی جلدی ہے؟ جلدی ایک ہی ہے، وہ پورے پاکستان کو پتہ چل رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ جا رہے ہیں۔ حکومت چاہ رہی ہے کہ 3 رکنی پینل میں ان 3 ممبران میں انہی کا جج آ جائے، نیا جج آ جائے، تاکہ یہ مسئلہ ادھر ہی ختم ہو جائے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کی جگہ پہ کوئی اور چیف جسٹس بن جائے، یہ حکومت اس ٹائم پہ چاہ رہی ہے۔ تو حکومت کے پاس جو راستے ہیں، ایک مخصوص نشستیں، دوسرا 63A۔ اب 63A اور تیسرا راستہ ان کا مولانا فضل الرحمان ہے اور اپوزیشن کو راضی کرنا ہے، تو مخصوص نشستوں پہ یہ ٹرائی کریں گے۔ 63A جو قاضی صاحب نے 2 سال بعد ایک نظر ثانی منظور کر دی ہے 63A کی۔ 63A میں پہلے، اس سے پہلے جو بینچ تھا 2 سال پہلے جسٹس سماتا بندیال کے ٹائم میں جسٹس منیب اختر تھے، تو ان کا جو 3-2 کی اکثریت سے جو بینچ تھا 5 رکنی، اس میں جو فیصلہ کیا گیا تھا کہ 63A میں اگر کوئی بندہ ووٹ ڈالتا ہے پارلیمانی پارٹی سے ہٹ کے، اس کا ووٹ شمار نہیں ہوگا، اور وہ نااہل تو ہوگا ڈیفینیٹلی، اس فیصلے میں پہلے سے ہے، مگر یہ جو ووٹ شمار نہیں ہوگا یہ اس ٹائم پہ اس فیصلے میں آئین میں تھا نہیں، مگر آئین کی تشریح کون کرتا ہے؟ سپریم کورٹ کرتا ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنا ایک بیچ میں اضافہ کر دیا تھا جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ ری رائٹ کیا گیا آئین کو۔
حالانکہ یہ بہتری کے لیے کیا گیا تھا کہ منڈیاں نہ لگیں، خرید و فروخت نہ ہو۔ اب یہاں پہ جو ہے قاضی فائد عیسیٰ، جو حکومت نے 4-5 دن 683 پہ بحث کی، آپس میں ان کے لیڈران لگے رہے کہ یہ جو ہے ظالمانہ قانون ہے، اس نظر ثانی کی درخواست لگ رہی تھی، بلاول بھی اس پہ چیخ رہے تھے، دوسرا تیسرا بھی چیخ رہا تھا، اور جو قاضی فائد عیسیٰ نے حکومت کی مشکلات سمجھی، اور 63A کا بینچ جو قاضی صاحب نے بنایا وہ حیران کن تھا۔ ایک تو اس کے لیے قاضی صاحب کو اکثریت دینے کے لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ترمیم کرنا پڑی۔ ترمیم کیسے کرنا پڑی؟ صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ڈائریکٹلی کہہ دیا گیا کہ پاور جو ہے وہ ایک سینئر جج ہوگا، ایک چیف جسٹس ہوگا، اور ایک چیف جسٹس کا اختیار ہوگا، وہ کسی بھی ٹائم کسی بھی جج کو رکھ سکتے ہیں اور تبدیل کر سکتے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس حد تک حکومت چلی گئی تھی، اور قاضی فائد عیسیٰ کو جیسے یہ اختیار ملا، اس نے سیکنڈ میں نہیں لیا، اس نے اپنے من پسند جج جسٹس امین الدین کو اٹھا کے اس میں رکھ دیا، اور جسٹس منصور علی شان صاحب نے اس کے خلاف جو ہے وہ درخواست لکھی اور اس فیصلے کے خلاف اعتراض کیا۔ وہ اس میں بیٹھے نہیں، ان دو نے فیصلہ کر لیا۔ حالانکہ 2 فیصلہ 3 بندے فیصلہ کر لیتے ہیں، مگر چونکہ جسٹس منیب اختر کو باہر کرنا تھا، ان کو پتہ تھا کہ ان کو باہر کرنے کے ساتھ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی نہیں آئیں گے، یہ دونوں مل بیٹھ کے فیصلہ کر لیں گے۔ تو دونوں مل بیٹھ کے دونوں ہی نے بینچ بنایا، دونوں ہی اس بینچ میں شامل ہو گئے، اور حکومت کو جو ہے اپنا ہم خیال بینچ بنا کے 63A کی نظر ثانی منظور کر کے حکومت کو ایک پلیٹ میں سہولت فراہم کی کہ یہ لیجیے پلیٹ، اس میں ساری پارٹیوں کے ممبران رکھے ہیں۔ اب ہم سے یہ ہو سکتا ہے، اب آگے آپ جانیں، اپنے خریدنا ہے، پیٹنا ہے، مارنا ہے ان کو، جو بھی کرنا ہے، ان کا ووٹ کس طریقے سے لینا ہے، ہم نے آپ کو سہولت فراہم کر دی۔ تو اب حکومت یہ بھی کوشش کر رہی ہے کہ 63A میں جو مزید ترمیم کرنی ہے آگے جا کے، کہ جو بندہ ووٹ دیتا ہے وہ کنسیڈر ہوگا اور اس کی نااہلی بھی نہیں ہوگی۔ اب یہ اس حد تک کوشش کی جا رہی ہے۔ اصل میں ہمارے جتنے بھی سیاستدان ہیں وہ موقع پرست ہیں، وہ اپنے موقع کے لیے کچھ بھی کرنے سے دریغ نہیں کرتے۔ یہی فیصلہ 63A کا اگر اس حکومت کا اسٹیبلشمنٹ سے ان بن گیا تو یہ ان کے خلاف بھی استعمال ہوگا، پھر یہ اپنے ممبران کو بچا نہیں پائیں گے۔ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، آپ 1 سال حکومت کر لو گے، 2 سال حکومت کر لو گے، 3 سال حکومت کر لو گے، اس کے بعد کیا کرو گے؟ یہی فیصلے آپ کے خلاف آئیں گے۔ تو یہ ان چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اپوزیشن کے ساتھ مل بیٹھ کے آپ 26 ترامیم، اس سے پہلے 53 ترامیم، اب ترامیم لانے کی کوشش کر رہے ہو، پوری عدلیہ کو ایک سائڈ کو آپ بٹھانے کی کوشش کر رہے ہو، چیف جسٹس سے اس کی پاور لینے کی بات ہو رہی ہے، 184 جو از خود نوٹس ہے وہ وفاقی آئینی عدالت کو دے رہے ہو۔ تو اتنا سب کچھ کرنے کے بعد عدلیہ کی موومنٹ شروع ہو سکتی ہے، اپوزیشن کو راضی کرنا پڑتا ہے۔ آپ اگر اتنی بڑی ترامیم میں، آئینی ترامیم میں اپوزیشن کو ساتھ نہیں لے کے چلتے تو یہ ایک ون سائیڈڈ ہوگا حکومت کی طرف سے۔ حکومت اپنے فیصلوں کو دوام بخشنے کے لیے ایسی ترامیم لا رہے ہیں، یہی کہا جائے گا۔ اب اس میں زور زبردستی بھی شامل ہو گئی، اس میں دوسرے پارٹی کے ممبران کو زبردستی توڑنا، اغوا کرنا، ان کو خریدنا، منڈیاں لگانا، یہ سب کچھ اس میں شامل ہو گیا۔ حکومت ہر طرح کوشش کر رہی ہے کہ ہم کسی طریقے سے آئینی ترامیم بس کر لیں۔ اور ابھی تو بلاول نے بیان بھی دیا ہے سپریم کورٹ کے جو سپریم کورٹ نے اپنا دوسری وضاحت بیان جو جاری کیا ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کا بیان آیا ہوا ہے فیصلے آنے کے بعد۔ مطلب کہ ہم بھی طاقت دکھا رہے ہیں عدلیہ کو کہ ہم آئینی سیاسی جماعتیں کس طرح آئین بناتی ہیں، ہم ان کو دکھا دیں گے۔ بھائی یہ کس انداز میں آپ بات کر رہے ہو؟ آپ کو اگر چیف جسٹس پسند نہیں ہے، آپ اس کے خلاف جو ہے باقاعدہ کمپینیں کر رہے ہو، آپ باقاعدہ جو ہے ابھی آئینی ترمیم کر رہے ہو، آپ آئینی ترامیم کر رہے ہو، آپ کی اسمبلی میں 110 ممبران جو بیٹھے ہوئے ہیں اس ٹائم پہ، وہ فارم 47 پہ بیٹھے ہیں، وہ اپنی نشستیں اپنے حلقے ہار گئے ہیں۔ تو اخلاقی طور پہ آپ یہ جو 110 ممبران ہیں، یہ تو اس ووٹ میں حصہ بھی نہیں لے سکتے، مگر چونکہ پاکستان میں سسٹم تو ہے نہیں، بغیر سسٹم کے سب کچھ چل رہا ہے، جس کے ہاتھ میں کچھ آیا وہ اس نے اپلائی کر دیا، مطلب جس کے ہاتھ میں پاور آ گئی بس وہ کرسی پہ لگا ہوا ہے، وہ اپنی طاقت کے نشے میں بہت کچھ کر جاتا ہے۔ اب یہ حکومت بھی طاقت کے نشے میں آ گئی ہے، اور یہ سب کچھ جو پلان ہو رہا ہے، یہ دیکھیں اصل میں یہ سپریم کورٹ کے 8 ججز ان کو پسند نہیں ہے، ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز ان کو پسند نہیں ہے، لاہور ہائی کورٹ کے 4 ججز ان کو پسند نہیں ہیں، اس طرح مختلف کورٹوں میں ان کو ججز پسند نہیں ہیں۔ اپنی مرضی کے سیاسی جج لانا چاہتے ہیں تاکہ ان کا انٹرویو جو ہے وہ سپریم کورٹ کے جج کا یا وفاقی آئینی بینچ کا یا وفاقی آئینی عدالت کا، ان کا انٹرویو جو ہے، یا سپریم کورٹ کی چیف جسٹس کا، ان کا انٹرویو جو ہے وہ
वज़ीर आज़म करेंगे। वज़ीर आज़म की मुशावरत से इनको रखा जाएगा, उसके लिए जुडिशल कमीशन कमेटी होगी, वो नाम भेजेंगे, 3 रुकनी पैनल जाएगा। जब भी आप 3 रुकनी पैनल के नाम आगे भेजते हैं तो जजेस आपस में कंपटीशन उनकी लगी रहेगी। कंपटीशन इस पे नहीं लगी रहेगी कि मैंने मुकदमात ज़्यादा देखने हैं, मैंने आवाम को फ़ायदा देखना है, बल्कि इसमें रहेंगे कि बादशाह सलामत खफा ना हो जाए। हर 3 जजों में से जजेस कोशिश करेंगे, सारे तमाम तीनों के तीनों जजेस इस कोशिश में रहेंगे कि मैं अगला चीफ जस्टिस बन जाऊं। हुकूमत सरकार के जितने भी फ़ैसले हैं, नीचे वाले जितने भी जजेस हैं 3, 4, 5 नंबर, वो यही कोशिश करेंगे कि जो है वफाकी हुकूमत के जितने भी फ़ैसले हैं उनको रिलीफ दिया जा सके, ताकि मैं आगे चीफ जस्टिस का नाम ही नहीं हूँ। तो ये इनको मेरे ख़्याल में कि मुतनाज़ नहीं बनाना चाहिए। ये सिस्टम जो 175A के तहत एक ख़ूबसूरती है कि 4-5 जजेस का हमें अब से पता चल रहा है कि 2030-32 तक कौन कौन चीफ जस्टिस होगा। उस सिस्टम को ख़त्म करना, ज़मीन बोझ करना मेरे ख़्याल में मुनासिब नहीं है। जो सीनियरिटी बेस रखा गया है वही बेहतरीन ऑप्शन है, और ये एक ऐसा रास्ता है कि उससे कम से कम जो सुप्रीम कोर्ट में इस टाइम पे जजेस हैं उसका लगता है पता कि ये चीफ जस्टिस आने वाले हैं। मगर चूँकि जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बाद जस्टिस मुनीब आएंगे, जस्टिस मुनीब के बाद जस्टिस यहया अफरीदी आएंगे, जस्टिस यहया अफरीदी के बाद जस्टिस आयशा मलिक आएंगी, उनके बाद इनका 5वां जो पसंदीदा जज है वो आएगा। उसका नंबर बड़ा दूर है, इसलिए हुकूमत चाह रही है कि अपने मनपसंद जजेस को, अदलिया को कंट्रोल किया जाए, अपने मनपसंद फ़ैसले तस्लीम कराए जाएँ, उनसे लिए जाएँ ताकि वो हमारे हक़ में फ़ैसले करें। और आगे जाके अगर किसी सियासी जमात को बैन करना हुआ, अगर किसी सियासी जमात पे पाबंदी लगानी हुई, अगर किसी सियासी जमात के लीडर को फ़ौज के हवाले करना हुआ ट्रायल के लिए, अगर किसी मामले में फ़ौज को अपना उनको सज़ाएँ मिली, एक लीडर को, इमरान ख़ान को अगर फ़ौजी अदालतों से जो ट्रायल उनका होगा उनसे सज़ाएँ मिली, तो उनको डिफ़ेंड करने के लिए ये सारे वफाकी आइनी बेंच मौजूद हों ताकि सुप्रीम कोर्ट का उसमें अमल दखल ना हो, हाई कोर्ट का उसमें अमल दखल ना हो। तो ये सब एक बाकायदा मनसूबे के तहत हो रहा है। और एक अहम चीज़ बीच में बता दूँ, ये जो मुसव्वदे ये लोग कर रहे हैं, इन मुसव्वदों में इनको अभी भी तफसील नहीं दी गई, ये इनके इख्तियार में भी नहीं है। इनको बस बताया गया है कि आपकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, आप लोगों ने ये मुसव्वदा जो है आइनी तरामीम हर हाल में करनी है। असल मुसव्वदा फिर भी सामने नहीं आएगा। आज भी जो है मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे थे कि असल मुसव्वदा फिर गायब है, फिर दूसरा मुसव्वदा चेंज कर दिया गया है। तो मुसव्वदों का बार बार चेंज होना ये इशारा दे रहा है कि असल मुसव्वदा इसके बाद भी कोई और मुसव्वदा होगा। JUI की जो ऑब्जर्वेशंस हैं, उनके जो मुसव्वदे में जो आइनी तरामीम करना चाह रहे हैं, पीपल्स पार्टी जो करना चाह रही है या जो हुकूमत करनी चाह रही है मुस्लिम नून की, तो उनके बीच में 2-4 बातें शामिल करके बाकी इनको दे दिया जाएगा कि ये आप मुसव्वदा ये मंजूर कराना है। तो ये मंजूरी के लिए, क्योंकि जब अगर मौलाना फजल रहमान साहब साथ नहीं देते, अपोजिशन को साथ नहीं लेके जाते हैं, तो इनके पास तो रास्ता है नहीं। रास्ते कौन से हैं? जब रास्ते आपके पास जो काई साहब ने ओपन किया हुआ है, जो सहूलत आपको फ़राहम की है 63A है, या जो मखसूस नशस्तें हैं उस पर आपने चलना है। अगर इन 2 रास्तों पे चलना है तो फिर उठा के जो बंदे आपको दे रहे हैं फिर तो आपको उन्हीं की माननी पड़ेगी। तो ये जो क्राइसिस है ये आगे ये क्राइसिस बनेगा इसका, क्योंकि वकला भी उठेंगे। अगर ये मौलाना फजल रहमान साहब के बग़ैर करते हैं और बंदों को उठा के कराते हैं तो फ्यूचर में मौलाना फजल रहमान साहब वो भी मुज़ाहमत करेंगे और PTI भी मुज़ाहमत करेगी, और एजिटेशन जो होगा, जो ये अपने मुज़ाहरे वग़ैरह करेंगे, तो इसमें इनका इत्तेहाद आपस में होगा और ये हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी होगी। क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब वो बड़ी दूर तक सोचते हैं, उनके जलसों में लोग आते हैं, वो अकेले ऐसे सियासतदान हैं कि वो 5 लाख 10 लाख 8 लाख लोगों को निकाल सकता है। वो पूरा पाकिस्तान जानता है, उनके मुखालफिन भी मानते हैं, PTI भी मानती है और हुकूमत भी मानती है कि वो किसी भी टाइम 2-4 लाख लोग, 1 लाख लोग, 1.5 लाख लोग, जलसों में 50,000 लोग आ जाता है तो बोलते हैं यार ये 10 लाख लोग हैं, 5 लाख लोग हैं। मौलाना फजल रहमान साहब वाइड शख्सियतें जो हकीकत में 4-5 लाख लोगों को, 6 लाख लोगों को निकाल सकता है। तो जब वो 2-4 लाख लोगों को निकाल के बैठ जाएगा तो फिर बड़े मसाइल हुकूमत के लिए क्रिएट हो जाएंगे। तो हुकूमत को उस क्लेश से बचना चाहिए। अगर आइनी तरामीम आपने करनी है तो अदलिया में इस्लाहात करें, अदलिया में इस्लाहात करनी है, अवाम को रिलीफ दे। इस टाइम पे अवाम के जो 23 लाख केसेस पड़े हैं उसमें इस जो आइनी तरामीम हो रही है 1% का फ़ायदा 29 लाख केस उसको नहीं है। उसमें 18 लाख केसेस जो हैं वो मुल्क के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में पड़े हैं। 4 लाख मुकदमात जो हैं वो हाई कोर्ट्स में हैं और 52-53 हज़ार मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में। 1% का फ़ायदा इन वफाकी आइनी अदालतों से इन अवाम के मसाइल जो 28 लाख केसेस हैं इनको कोई फ़ायदा नहीं पहुँच रहा। सिर्फ
160, 180, 200 केसेस वफाकी आईनी अदालत के हैं, उनको फ़ायदा पहुंच रहा है, मुस्लिम लीग नून को फ़ायदा पहुंच रहा है, पीपल्स पार्टी को फ़ायदा पहुंच रहा है, जो इत्तेहादी जमातें हैं उनको फ़ायदा पहुंच रहा है। इनके नुकसान, हर दो सूरतों में नुकसान जो है वो पीटीआई का हो रहा है। ये आईनी तरमीम अगर आईनी बेंच बनाते हैं, वफाकी आईनी अदालत बनाते हैं, जो भी करते हैं, ये नुकसान जो है, ये पूरा एक जाल जो बनाया जा रहा है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बनाया जा रहा है। तहरीक इंसाफ क्योंकि इमरान खान जेल में है, अगर वो छूट जाते हैं तो इलेक्शन के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी होंगी। वो जेल में बैठ के हुकूमत को इतना परेशान किया हुआ है, अगर वो जेल से निकल आता है तो ये आगे जाके बहुत मुश्किलात जो है वो हुकूमत के लिए क्रिएट कर देंगी। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला जो आया, दोबारा लगता तो यही है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को इलेक्शन कमीशन कल भी नहीं मानेगी। कल उनका इजलास दोबारा हो रहा है। इलेक्शन कमीशन का इजलास 21 को था, अभी उन्होंने 19 को कर दिया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ गया है। अब सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पे कल दोबारा ये मुशावरत करेंगे, कानूनी मुशावरत, जिसको नाम दिया गया है कानूनी मुशावरत का। हालांकि अदलिया के फ़ैसलों पे कानूनी मुशावरत नहीं होती, इदारों का काम होता है उसको इम्प्लीमेंट करना, मगर यहाँ पे फिर हुलिये बहाने बनाए जाएंगे ताकि कंट्रोल किया जा सके और हुकूमत को आसानी से रिलीफ मिल सके, जो हुकूमत चाहती है वो हो सके। कल इंशाल्लाह दोबारा अगले मुलाकात में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।